अलवाइज डेवलपर्स की टीम से मिलकर बड़ा अच्छा लगा, इतना वार्म वेलकम उन्होंने किया मुझे। और जो दूसरा अलवाइज टावर बनने जा रहा है सेक्टर ए में, वो बड़ा ही ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है। लेकिन वो हम कहते हैं ना कि सीइंग इज़ बिलीविंग, तो मैं चाहती हूँ कि आज जो मैं विजिट कर रही हूँ अपने साथ साथ आप लोग भी दिखाएं। मेरे अकब में आप जो बिल्डिंग देख रहे हैं, जो ग्रे स्ट्रक्चर देख रहे हैं, वो एलिगेंस टावर का है। ये 1 कनाल का प्लॉट है जिसके ऊपर 8 मंजिला इमारत बनाई गई है। इसके बिल्कुल सामने जो मुझे नजर आ रहा है वो दरअसल क्लॉक चौक है, जो कि बैरिया टाउन का सेंटर है। बिल्कुल सामने पेट्रोल पंप मौजूद है। कमर्शियल एक्टिविटी बड़ी सारी है। मैं इर्द गिर्द देख रही हूँ ऑफिसेज हैं, इधर देख रही हूँ रेस्टोरेंट हैं, बैंक्स हैं। तो बड़ी ये ज़बरदस्त सी लोकेशन है। और यही वो जगह है जब मैं ऑफिस में मौजूद थी और मैंने आपको बताया था कि 6 माह की बहुत मुख्तसर सी मुद्दत में इसको ग्रे स्ट्रक्चर को मुकम्मल कर लिया गया। और अभी काफ़ी खुला और लैविश किस्म का दफ्तर लग रहा है। अलवाइज ग्रुप का आपको ऊपर बोर्ड भी नजर आ रहा है। इस वक्त हमारे साथ आदिल वाइस साहब भी मौजूद हैं, जो डायरेक्टर ऑपरेशन हैं अलवाइज ग्रुप के। तो इनसे ज़रा थोड़ी सी और डिटेल्स में इसके बारे में भी, और जो अगला टावर हम विजिट करने जा रहे हैं उसके बारे में भी पूछती हूँ। तो ये कितने अरसे में पूरी बिल्डिंग मुकम्मल हो जाएगी? ये इंशाल्लाह अजीज़ ये 3 साल का प्रोजेक्ट था, जो कि हम इंशाल्लाह 2 साल में डिलीवरी देने जा रहे हैं, पोजेशन देने जा रहे हैं इस बिल्डिंग का। और ये वाहिद प्रोजेक्ट है जो बहरी टाउन की सबसे टॉप लोकेशन क्लॉक चौक के ऊपर वाक़ है। और ये हमने बहरी टाउन में रिकॉर्ड हिस्ट्री पे मैं अगर बताऊं तो बहरी टाउन में हमने 6 माह के कलील मुद्दत में हमने इसका ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट किया, जो कि 1 कनाल का प्रोजेक्ट है, 4 साइड ओपन प्रोजेक्ट है। और इसके साथ साथ हम इसमें इंशाल्लाह जो रिमेनिंग आप वर्क देख रहे हैं ग्रे स्ट्रक्चर का सिविल वर्क के साथ साथ, अभी मैं फिनिशिंग की तरफ जाऊंगा। हम इंशाल्लाह अजीज़ ये 5 से 6 माह में इस बिल्डिंग को कंप्लीट इंशाल्लाह हम पोजेशन अनाउंस कर देंगे। अच्छा, जो लोग इंटरेस्टेड होंगे इन्वेस्टमेंट में, जो चाहते होंगे यहाँ पर उनकी कोई शॉप, ऑफिस या रेजिडेंस हो जाए, उनके लिए क्या तरीक़ेकार है? जी मतलब जो अलवाइज ग्रुप है अल्हम्दुलिल्लाह बहरी टाउन में एक माना जाने इदारा है। और उनके प्लेटफॉर्म से आप अपने लिए हमारे जो अथराइज सेल्स पार्टनर भी है उनके प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हुए आप यहाँ पर बुकिंग कर सकते हैं। इसमें बेसिकली मैं बताऊँ तो बेसमेंट ग्राउंड फ्लोर 100% सोल्ड आउट है। फर्स्ट सेकंड फ्लोर पे चंद यूनिट्स बाकी है और ऊपर अपार्टमेंट्स भी 100% सोल्ड आउट है। और ये वाहिद प्रोजेक्ट है जो इस टाइम पे मिलियंस ओन के ऊपर है। अगर मैं ग्राउंड फ्लोर की बात करूं, जो कि मैं समझता हूं कि एक बैकबोन है किसी प्रोजेक्ट का, तो ये इसके जो ग्राउंड फ्लोर के ऊपर इस टाइम पे 7 से 8 मिलियन तक ओन है। ओन मतलब ये कि प्रॉफिट है। ठीक है। हाँ तो ये देखें जी, बड़ा ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है, लेकिन एक बुरी खबर ये है कि ये सोल्ड आउट है। अब इसमें मौका नहीं। अब हम चलते हैं जो आपका टावर बनने वाला है नया, अलवाइस टावर के नाम से। और ये सेक्टर ए में है, जिसको बता रहे हैं बड़ा लग्जूरियस सेक्टर है। तो वहाँ चलते हैं, वहाँ भी ऑन ग्राउंड आपको दिखाती हूँ सिचुएशन क्या है। वहाँ पर मुझे लगता है कुछ अपॉर्चुनिटीज़ होंगी, तो वो फिर हम इनसे पूछेंगे कि क्या क्या अपॉर्चुनिटी हैं। और आप लोग यहाँ आएँ, देखें, विजिट करें। और वही बात है कि पहले तहकीक कर लें, अपनी आंखों से जगह को देख लें, उसके बाद इन्वेस्ट कीजिए। चलें जी। इस वक्त मैं सेक्टर ए के उस इलाके में पहुंच चुकी हूं जहां पर अलवाइस टावर बनने जा रहा है। ये आप मेरे पीछे देख रहे हैं, यहाँ पर डिमोलिशिंग का काम हो रहा है, यहीं पर बिल्डिंग बनेगी। ये 20 कनाल की तकरीबन जगह है। 11.5 कनाल पर कवर्ड एरिया होगा, जहाँ पर कमर्शियल एक्टिविटीज़ भी होंगी, रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स भी मौजूद होंगे। और एमिनिटीज़ क्या क्या हैं, इसकी बुकिंग कैसे कराई जाए, और कितने पैसे बुकिंग के वक्त देने हैं, किस्तें कितनी हैं, कितने अरसे में ये प्रोजेक्ट मुकम्मल होगा, ये तमाम चीज़ें हम आदिल वाइस साहब से पूछते हैं। ये हमारे साथ ही मौजूद हैं। आदिल साहब, प्रोजेक्ट तो बड़ा कमाल ज़बरदस्त लग रहा है, बड़ी पीसफुल, खामोशी, सुकून है, ये तो हम देख रहे हैं। तो ये जो बिल्डिंग्स बन रही हैं, कमर्शियल कितनी होगी, रेजिडेंशियल कितनी होगी, और फिर इसमें क्या क्या सहूलियात होगी, ये हमारे देखने वालों के लिए बताएं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपको बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाएँ, आपने टाइम दिया है। बेसिकली ये जो सेक्टर ए में हम खड़े हैं ना, इसको ये बहरी टाउन का सबसे पोश इलाका है, गेटेड कम्युनिटी है, एग्जेक्टिव ब्लॉक कहा जाता है। और यहाँ पर ये हम 20 कनाल के एरिया में खड़े हैं, जहाँ पर 11.3 कनाल की बिल्डिंग बनने जा रही है। इसमें हम 2 से 3 बेसमेंट्स इंशाल्लाह बनाएंगे और ग्राउंड फर्स्ट सेकंड फ्लोर पे कमर्शियल एक्टिविटी होगी और थर्ड फ्लोर पे हम यहाँ पर अमेनिटीज़ दे रहे हैं। 4th फ्लोर से ऑनवर्ड हम इसके स्टूडियो 1 बेड 2 बेड और 3 बेड अपार्टमेंट्स, लग्जरी अपार्टमेंट्स ऑफ़र कर रहे हैं, ताकि जिसमें लोग रहें या जिस उसमें कमर्शियल में लोग बिज़नेस करें तो वो उनका बिज़नेस भी कामयाब हो, और जो लोग अपार्टमेंट्स में रहें वो उनको भी स्पेशियस फील हो और उनको कंफर्ट फील हो।
اچھا، ایمینٹیز کے بارے میں پوچھنے سے پہلے جو لوگ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے کچھ انفارمیشن لینا چاہتی ہوں کہ بکنگ کتنے پرسنٹ ہے اور اس کے بعد کتنے سال تک قسطیں دینی ہے، پروجیکٹ کب مکمل ہوگا؟ جی 15% بکنگ سے یہاں پر آپ اپنے اپارٹمنٹس کا یا اپنے شاپ کا مالک بن سکتے ہیں. 15% آپ نے ڈاؤن پیمنٹ دینی ہے. 15% آپ نے کنفرمیشن مینس کہ 30% آپ پیمنٹ پوری کرتے ہیں تو آپ ریمیننگ جو 70% اماؤنٹ ہے وہ آپ نے 4 سال کی ایزی انسٹالمنٹ پلان میں آپ نے دینے ہیں. اور اگر میں آپ کو ناظرین کو بتاؤں تو بحری ٹاؤن میں اس ٹائم پہ 4 سال ایزی انسٹالمنٹ پلان کے اوپر کوئی بھی پروجیکٹ نہیں ہے. نہ پلاٹ مل سکتا ہے نہ گھر مل سکتا ہے. بٹ آپ اپارٹمنٹ لے سکتے ہیں, آپ شاپ لے سکتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے یہاں پر جتنی تیزی کے ساتھ آبادی بڑھ رہی ہے, لاہور کو اللہ تعالیٰ نے ماشاءاللہ ہمیں ایک پاکستان جیسا خوبصورت ملک دیا, اور پھر ہم لاہور جیسے خوبصورت ایک سٹی میں رہ رہے ہیں. تو ان کے لیے ضرورت ہے کہ وہاں پر لوگ ایسے بہترین لوکیشن میں اب ایک چھت کے نیچے سارے امینٹیز کو اویل کر کے وہاں پر رہیں اور ان کے وہ سیف سیکور فیل کریں. یہ بڑی زبردست بات ہے کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ درختوں کی کٹائی ہو گئی, پودے اس طرح سے نہیں رہے کیونکہ ہم بڑے بڑے گھر بنا رہے ہوتے ہیں. تو الٹیمیٹلی ہمیں جانا پڑے گا یہ اپارٹمنٹ سسٹم میں, جیسے کراچی میں ہے, بلکہ انٹرنیشنلی دبئی میں, امریکہ میں, کینیڈا میں, ہر جگہ ہے. تو اب ایک بڑا میرے ذہن میں سوال آ رہا ہے جو میں تمام دیکھنے والوں کے لیے جو انویسٹ کرنا چاہیں گے پوچھنا چاہوں گی کہ بکنگ کے وقت سارے ڈیولپرز پیسے لے لیتے ہیں, اس کے بعد بڑی خاموشی اور لمبی خاموشی ہو جاتی ہے, پروجیکٹ ڈیلیور نہیں ہوتا, لوگ بیچارے رلتے رہتے ہیں. تو گارنٹی ہم کیسے کریں گے؟ اور جو خاص طور پہ اوورسیز پاکستانی بڑے بد دل ہوئے ہیں وہ لوگ. ہمارا مقصد کیا ہے؟ دیکھیں, ہر کام کے پیچھے ایک مقصد ہوتا ہے کہ ہمارا دل کیا چاہ رہا ہے, ہم کیا سوچ رہے ہیں. ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارے کلائنٹس, ہمارے انویسٹر, ہمارے مارکیٹ کمیونٹی, ہمارے فیملیز سیف اور سیکیور انویسٹمنٹ کریں, اس کی انویسٹمنٹ کی ہم حفاظت کریں. اور وہ لوگ جو بیچارے ایک ایک روپے جمع کر کے اپنے بچوں کے لیے, اپنے فیوچر کو برائٹ کرنے کے لیے, ان کے فیوچر کے لیے سوچتے ہیں, تو ان کے ساتھ فراڈ کیا جاتا ہے. ہم نہیں سوچتے. ہم کہتے ہیں کہ جو ہمارا کلائنٹ ہے وہ سیف رہیں, ان کی انویسٹمنٹ سیف رہیں, اور جو ہم کمٹمنٹ کریں. ہم نے ایلیگنس ٹاور بنایا بحری ٹاؤن میں, فاسٹسٹ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے ایک اس کی جو کنسٹرکشن ہے وہ ہم نے کی ہے بیفور ٹائم. 6 سے 7 ماہ کی قلیل مدت میں ایک کنال کا گرے اسٹرکچر کمپلیٹ ہونا, یہ ایک ڈیولپر کے لیے, ایک سوسائٹی کے لیے بڑی بات ہوتی ہے. تو ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو ہمارا ٹاور ہے الوائس ٹاور, اس کو بھی ہم نے 4 سال کا تو ہمارا فلور پلان ہے, بٹ اس کو ہم اپنے جو ہمارا ٹائم فریم ہے اس سے بھی پہلے 3 سے 3.5 سال میں ڈیلیور کر کے ہم اس کا باقاعدہ پوزیشن دے سکیں انشاءاللہ العزیز. اس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں. میں آپ کے کیمرے کے توسط سے بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پر ایک خوبصورت بلڈنگ بنے گی, بلکہ ایک خوبصورت بلڈنگ اگے گی, اور یہاں پر بہترین کاروبار ہوگا, اور یہاں پر روزگار ملے گا. یہاں پر جو لوگ آئیں گے ان کو فائدہ ہوگا, ان کے بچوں کے لیے حلال روزی کی تلاش میں جو لوگ صبح سے نکلتے ہیں ان کو انشاءاللہ یہاں پر فائدہ ہوگا. انشاءاللہ پھر جب یہ ٹاور کمپلیٹ ہوگا تب بھی ہم آئیں گے, دیکھیں گے کتنا زبردست لگ رہا ہے. ایمینٹیز کی ہم نے بات کی تھی, سہولیات جو ہیں وہ 50+ کے قریب ہیں, اس میں کیا کیا شامل ہوگا؟ دیکھیں, یہاں پر جو بلڈنگ ہوتی ہیں اس میں ایک چھت کے نیچے اب سارے ایمینٹیز 50+ ایمینٹیز ہیں. اگر میں مین چیزیں آپ کو بتاؤں تو یہاں پر سب سے پہلے مسجد ہے, جم ہے, سوئمنگ پول ہے, اسپا ہے, پارکنگ کو مد نظر رکھتے ہوئے 4 سائڈ کی کار پارکنگ ہے, ویلے کار پارکنگ ہے, ڈیڈیکیٹڈ کار پارکنگ ہے. پھر لفٹ ہمارے پاس کشادہ لفٹس ہیں, پھر کوریڈور ہمارے پاس کشادہ ہے, پھر ہمارے سینٹرلائز اے سی سسٹم ہے, ٹرپل آئیٹڈ لابی ہے, پھر روف ٹاپ ریسٹورنٹ ہے, روف ٹاپ گارڈن ہے. اس کے ساتھ ساتھ ڈیڈیکیٹڈ کار پارکنگ کے ساتھ ساتھ اسمارٹ انٹری سسٹم ہے. تو یہاں پر ہر وہ ایمینٹی ہے کہ یہاں پر آفس اسپیس کے لیے ہم نے یہاں پر خیال رکھا. ویڈیو کانفرنس ہالز ہیں, یہاں پر میٹنگز ہال ہے, یہاں پر بچوں کے لیے ہم نے ایک فوڈ کورٹ رکھا بہترین لیوش قسم کا. یہاں پر ہر وہ ایمینٹی ہوگی جو شاید میں ابھی نہ بتا سکوں, لیکن انشاءاللہ العزیز وقت بتائے گا کہ یہاں پر ایک چھت کے نیچے آپ کو ہر وہ فیسلٹی ملے گی جو انٹرنیشنل رولز کے مطابق انشاءاللہ آپ کو یہاں پر ملے گی. عادل صاحب, بیسٹ آف لک اینڈ تھینک یو ویری مچ. انہوں نے ہمیں وزٹ بھی کرایا, آپ نے انوائٹ کیا, بڑا زبردست لگا. اور جو لوگ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, جو لوگ سوچتے ہیں کہ ہمیں اپارٹمنٹ لینا ہے, نمبر آپ یہاں سے لے کر الوائز ڈیولپر سے انفارمیشن بھی اکٹھی کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہاں ضرور آئیے, ان کے آفس کو بھی وزٹ کیجئے, جو ایلیگنس ٹاور ہے اس کو بھی دیکھیے, یہاں بھی آئیے اور دیکھیے کام کیسے ہو رہا ہے, تاکہ آپ کا اعتماد اور اعتبار بحال رہ سکے. اور جب آپ انویسٹمنٹ کریں تو پورے یقین کے ساتھ کریں. تو مجھے تو یہاں کے بڑا زبردست لگا. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.